न्यूज़ में आप सबका खैर मकदम है। मैं आपका होस्ट एसके ख्वाजा। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। रियासत में ईंधन की बढ़ती हुई कीमतों और बिजली के नौकों में ताज़ा तरीन इजाफे के खिलाफ मुल्क गिर मुहिम के एक हिस्से के तौर पर कांग्रेस कारकुनों ने रियासत भर में कलेक्टेरिएट्स के सामने मुजाहरे किए। बाद अज़ां उन्होंने ज़िला कलेक्टर्स को नुमाइंदगियाँ पेश की। मुजाहिरीन ने किसानों की परेशानी के लिए रियासती और मरकजी हुकूमतों दोनों को मौरूद इल्ज़ाम ठहराया। ख़ास तौर पर रियासत और मरकज़ के दरमियान धान की खरीदारी पर जारी कशमकश के पेश नज़र, जिसने किसानों को परेशानी में डाल दिया है। दिन के शुरू में पार्टी कारकुनों को मुतहरिक करने के लिए टीपीसीसी के सदर ए रेवंत रेड्डी ने ज़िला कायदीन के साथ वर्चुअल मीटिंगें की। उन्होंने कायदीन पर जोर दिया कि वो इस वक्त तक लड़ाई जारी रखें जब तक रियासती और मरकज़ी हुकूमतें कीमतें कम नहीं करती। साउथ के सुपरस्टार अल्लू अर्जुन अपनी ताज़ा तरीन रिलीज़ होने वाली फिल्म पुष्पा दी राइज की कामयाबी से खुश हैं। ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर के तौर पर उभरी। अदाकार मुबैना तौर पर कानूनी मुश्किल में फंस गए हैं। मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अल्लू अर्जुन ने हैदराबाद में ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी की, जिसके लिए इन्हें 700 रुपये का जुर्माना अदा करना पड़ा। पुष्पा स्टार को मुकामी पुलिस ने रोक दिया क्योंकि इनकी लैंड रोवर रेंज रोवर लग्जरी एसयूवी में रंगत वाला शीशा था, जिस पर पाबंदी आयद है। अदाकार को हैदराबाद के एक मसरूफ मरकज़ में इस वक्त रोक दिया गया जब पुलिस ने इनकी कार की खिड़कियों की रंगत वाली शील्ड्स को देखा। 2012 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने एक कायदा मंजूर किया था, जिसके तहत गाड़ियों के लिए रंग बिरंगी शीशे और मुतबद्दिल के इस्तेमाल पर पाबंदी है। ठीक है, अल्लू अर्जुन पहला शख्स नहीं है जिसने ट्रैफिक के उसूलों की खिलाफ वर्जी की। इससे कबल कई दिगर मशहूर शख्सियात बशमूल कल्याण राम, जूनियर एनटीआर और मंचू मनोज भी ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए पकड़े गए थे, जिनके लिए इन सब को चालान करना पड़ा। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने अपना 42वां यौम तासीस मनाया। इसका स्थापना दिवस तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अपने कायदीन के साथ मनाया और पार्टी केडर से मुल्क के इत्तेहाद के मकसद के लिए खुद को वक्फ करने और काम करने की अपील की। दोनों रियासतों में पार्टी को मजबूत करें। पार्टी के यौम तासीस की तकरीबात दोनों रियासतों में बीजेपी के लिए एक शॉट के तौर पर सामने आई। मुल्क भर में पार्टी कारकुनों से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के खिताब को देखने के लिए तमाम अजला में पार्टी दफातर में वॉच पार्टियों का एहतमाम किया गया। बीजेपी, जो कि तेलंगाना में अपने इम्कानात के बारे में तेज़ी से पुरएतमाद नज़र आ रही है, इस दिन को पार्टी के रियासती सदर बंदी संजय कुमार के साथ मनाया और ये ऐलान किया कि बीजेपी हमेशा इक़्तिदार की ख्वाहिश के बजाय अपने नज़रिए को आगे बढ़ाने में यकीन रखती है। उन्होंने कहा, ये वाहिद पार्टी है जो पुख्ता यकीन रखती है कि हिंदुस्तानी तर्ज ज़िंदगी पूरी दुनिया के लिए रहनुमा क़ुव्वत है और वो हिंदुस्तान को आलमी रहनुमा बनाने के लिए कोशां है। हुक्मरान तेलंगाना राष्ट्रीय समिति TRS ने बुध के रोज़ रियासत भर में कौमी शहराओं को ब्लॉक कर दिया और मुतालबा किया कि मरकज़ से राबी के जारी सीज़न में रियासत से धान की खरीदारी की जाए। वज़रा ने TRS MLAs, MLC, MPs और मुख्तलिफ बल्दियाती इदारों के मुंतखब नुमाइंदों, कैडरों और किसानों ने बड़ी तादाद में मुंबई, नागपुर, विजयवाड़ा और बेंगलुरु को जोड़ने वाली 4 कौमी शहरों पर कई मुकामात पर एहतजाजी मुजाहरे के तौर पर एहतजाज किया। सुबह 8 बजे से दोपहर 1 बजे तक शहरों पर ट्रैफिक तकरीबन 5 घंटे तक रुकी रही, जिससे गाड़ी चलाने वालों को चलचलाती धूप का सामना करना पड़ा। मुजाहिरीन ने पार्टी के झंडे, प्ले कार्ड्स, धान के पौधे उठाए रखे थे और नारे बुलंद करते हुए शहराहों पर बैठ गए, जिससे दोनों तरफ ट्रैफिक जाम हो गया। उन्होंने गाड़ियों की नकल व हरकत को रोकने के लिए सड़कों पर धान का ज़ख़ीरा डाल दिया। CMRIT ने बुध को यहाँ अपने कैंपस में कौमी सतह के तलबा का तकनीकी टूर्नामेंट 2022 मनाया। कैंपस ने 45 कॉलेजों के तकरीबन 800 तलबा के साथ त्यौहार का मंजर पेश किया, जिसने पुरकशिश तकनीकी और गैर तकनीकी तकरीबात में हिस्सा लिया जो दिन भर जारी रहे। इस तकरीब ने तालिब इल्मों को अपनी सलाहियतों का मुजाहरा करने और फतह हासिल करने के लिए मुख्तलिफ मुकाबलों में हिस्सा लेने का बेहतरीन मौका फराहम किया। तकनीकी तकरीबात में पेपर प्रेजेंटेशंस, पोस्टर प्रेजेंटेशंस, प्रोजेक्ट एक्सपो, टेक्निकल क्विज, कोडिंग और इसी तरह के दिगर इवेंट शामिल थे, जबकि नॉन टेक्निकल इवेंट्स में रंगोली, फेस पेंटिंग, मेहंदी, शॉर्ट फिल्म, फोटोग्राफी का मुकाबला, ट्रेजर हंट और गेमिंग शामिल थे।
ایک مشق جس میں متعدد یونٹوں کی ٹیم شامل تھی اور ٹن کوڑے کو نکالنے کے لیے ایک ماہ تک پھیلی ہوئی تھی۔ آخرکار سافیلگوڑا جھیل کے لیے مطلوبہ نتائج دینا شروع ہو گئی۔ ندی میں چیروو اور منی ٹینک بند کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، پانی کا ادارہ جو کبھی اس میں جمع ہونے والی گندگی کی وجہ سے بے حسی کا شکار تھا، اب ایک صاف ستھرا نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ مارچ کے پہلے ہفتے سے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC نے جمع شدہ کچرے کو ہٹانے اور جھیل کو اس کی قدیم شکل میں بحال کرنے کے لیے متعدد ٹیمز تعینات کی تھی۔ شہری اداروں کے عہدیداروں کے مطابق گزشتہ ایک ماہ میں جھیل کے 70% سے زیادہ حصے کی صفائی کی جا چکی ہے اور باقی کام تیز رفتاری سے جاری ہے، جس میں جھیل سے پانی اور کچرا اٹھایا جا رہا ہے۔ اگلے 20 دنوں کے اندر پوری جھیل کو صاف کر دیا جائے گا۔ اب تک سافیلگوڑا سے 50 ٹن سے زیادہ پانی نکالا جا چکا ہے، GHMC کے چیف اینٹومولوجسٹ رام بابو نے کہا۔ تلنگانہ راشٹریہ سمیتی TRS کے ورکنگ صدر KT راما راؤ نے بدھ کے روز مرکزی حکومت کو ایک کھلا خط لکھا، جس میں ایندھن کی قیمتوں میں زبردست اضافے کے لیے اس کی ناکارہ پالیسیوں کو ذمہ دار ٹھہرایا۔ ایک طرف مرکز کی BJP حکومت قیمتوں میں مسلسل اضافہ کر رہی ہے، لیکن دوسری طرف یہ الزام ریاستی حکومتوں پر ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ سراسر جھوٹ ہے اور بالکل ناقابل قبول ہے۔ اس لیے میں یہ خط مرکزی حکومت کی ناکارہ پالیسیوں کو بے نقاب کرنے کے لیے لکھ رہا ہوں، جس نے پیٹرول کی قیمتوں میں غیر متوقع طور پر اضافہ کیا ہے۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC کا خصوصی بجٹ اجلاس، جس کے بعد کونسل کا اجلاس 12 اپریل کو منعقد ہونے والا ہے، مالی سال 2022 اور 23 کے لیے GHMC کے بجٹ کا تخمینہ اور 2021 اور 22 کے لیے نظر ثانی شدہ بجٹ تخمینہ کونسل کے سامنے رکھا جائے گا۔ مالی سال 2022 سے 23 کے لیے 6,150 کروڑ روپے کے سالانہ بجٹ کو مارچ میں GHMC کی اسٹینڈنگ کمیٹی نے منظوری دی تھی۔ نظر ثانی شدہ بجٹ تخمینہ برائے 2021 سے 22 جس کو بڑھا کر 6,300 روپے کر دیا گیا ہے۔ دراصل شہری اداروں کے عہدیداروں کو بجٹ اور کونسل کے اجلاس کے لیے ضروری انتظامات کرنے کی ہدایت دی گئی اور ڈائریکٹوریٹ آف انفورسمنٹ ویجیلنس اینڈ ڈیزاسٹر مینجمنٹ سے درخواست کی گئی کہ وہ مناسب پولیس بندوبست اور مارشلز کی تعیناتی سمیت سیکیورٹی کے انتظامات فراہم کریں۔ حال ہی میں کھولے گئے سیدھی خواتین کے ہاسٹل کے خواتین بورڈ، جنہیں کیمپس میں کالجوں تک پہنچنے کے لیے طویل فاصلہ طے کرنا پڑتا تھا، اب کیمپس کی مفت بس شیڈول سروس کے آغاز سے راحت کی سانس لے سکتی ہیں۔ OU کے وائس چانسلر پروفیسر D رویندر نے بدھ کو وشوانی ایجوکیشنل سوسائٹی کی طرف سے سہولت فراہم کی گئی بس شٹل سروس کا آغاز کیا، جس نے 2 بسیں فراہم کی۔ بسیں منتخب راستوں پر چلیں گی اور طلباء کو لے جائیں گی۔ یاد رہے کہ طلباء خاص طور پر موسم گرما کے موسم میں ہاسٹل سے اپنے کالجوں تک پہنچنے میں مشکلات کے پیش نظر اس طرح کی نقل و حمل کی سہولیات کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پروفیسر رویندر نے کہا، لڑکیوں کے لیے سینیٹینری ہاسٹل سے لے کر مختلف محکموں کے لیے شٹل سروس نقل و حمل کے مسئلے کو کم کرے گی۔ OU کے رجسٹرار پروفیسر P لکشمی نارائنا نے عطیہ دہندگان وشوانی کی مدد کے لیے ان کا شکریہ ادا کیا۔ ایک ایسے وقت میں جب تلنگانہ IT صنعت کی بات کرتے ہوئے ملک میں نمبر 1 پوزیشن کے لیے ایک مضبوط دعوے دار کے طور پر ابھر رہا ہے، مرکز کی BJP حکومت ریاست کے ساتھ امتیازی سلوک جاری رکھے ہوئے ہے۔ اس حقیقت سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اسے کوئی نہیں ملتا۔ ملک میں آنے والے 22 سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارکس آف انڈیا STPI کی فہرست میں ذکر کریں۔ مدھیہ پردیش، پنجاب، جھارکھنڈ، اتر پردیش، کیرلا، اروناچل پردیش، اڑیسہ، بہار، ہریانہ، گجرات، کرناٹک اور ہماچل پردیش آئندہ STPI کی فہرست میں ہیں۔ 22 STPI ان میں سے زیادہ تر BJP کی حکومت والی ریاستوں بشمول مدھیہ پردیش، اتر پردیش، گجرات اور کرناٹک میں ان ریاستوں میں موجودہ STPI کے علاوہ شامل ہیں۔ تلنگانہ میں 2 STPIs ہیں، حیدرآباد اور ورنگل میں۔ مرکز جیسا کہ مشہور ہے، پہلے ہی ریاست کے لیے انفارمیشن ٹیکنالوجی انویسٹمنٹ ریجن ITIR الاٹ کرنے کی تلنگانہ کی درخواست کو ٹھنڈا کر چکا ہے۔ فی الحال کے لیے خبرنامہ اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے پہنچے۔